बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक आपको चीज़ सुनाता हूँ पहले कि जो हिलरी क्लिंटन ने कही, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। ये उनकी किताब के अंदर भी लिखा हुआ है उन्होंने, लेकिन उन्होंने खुद क्या कहा ज़रा सुने। I was at a formal dinner, and because of protocol, I was representing the United States, so I was sitting next to President Putin. And he said, "Well, you know, it was a terrible experience for everyone. My parents lived through it. In fact, my father had been on the front, and he came home to just rest up and to try to recover before he went back. And as he was coming down the street where our apartment was, he saw a huge pile of bodies, and men were loading those bodies into a cart to take them away. And he looked at the pile, and he saw this shoe, this leg that he thought was his wife's, and he demanded that they uncover her from under the pile of bodies. And he saw her, and he went to pick her up, and they told him, "No, this woman is dead." And he said, "That's my wife. I don't believe she's dead." And he argued back and forth until finally, I think they probably just said, "Take her." He picked up his wife out of this pile of bodies, carries her up the stairs into their apartment, nurses her back to health. Putin is born some years later. सुना आपने हिलरी क्लिंटन ने क्या कहा। बहरहाल रशिया और यूक्रेन के हालात जब से कशीदा हुए हैं, अमेरिका को इसके इत्तेहादियों की धमकियों के बावजूद पाबंदियों को भी खाते में ना लाते हुए जिस तरह रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन पर हमले का फैसला किया है, इसके बाद से पूरी दुनिया में जो शख्सियत सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस है वो खुद पुतिन है, जिसका शुमार दुनिया के ताकतवर तरीन रहनुमाओं में होता है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ताकतवर होने के साथ साथ वो एक बहुत ही पुरस्कार शख्सियत है। मशहूर किताब है द कोल्ड वॉर, जिसके मुसन्निफ मार्टिन कार्टोसा है। उन्होंने अपनी किताब में व्लादिमीर पुतिन के बारे में तो यहाँ तक लिखा है कि पुतिन किसी बला का तो नाम नहीं, लेकिन वो इंतहाई खतरनाक शख्स है और शायद किसी बला से कम नहीं है। व्लादिमीर पुतिन आम सियासतदानों की तरह हरगिज़ नहीं, वो इंतहाई मुख्तलिफ किस्म के शख्स हैं और रशिया को माजी के सोवियत यूनियन जैसी सुपर पावर बनाने के पुरज़म भी हैं। पुतिन को क्यों पुरस्कार शख्सियत कहा जाता है, इनकी किरदार की दिलचस्प तरीन पहलू कौन कौन से हैं, इस बारे में तो मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और ये बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस और उनके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। पुतिन की फैमिली की अगर बात की जाए तो एक बहुत ही गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। इनकी वालदा मारिया एक फैक्ट्री में काम करती थी, जबकि वालिद व्लादिमीर वर्ल्ड वॉर 2 में माजूर होने के बाद महकमा रेल में मजदूर के तौर पर काम करते थे। लेनिनग्राड के मुहासरे में इनकी वालदा मरते मरते बची और इस हादसे के बाद ये ख़ानदान अपने घर को छोड़कर इंतहाई पसमानदा इलाके में पनाह लेने पर मजबूर हो गया। नई जगह पर पुतिन की फैमिली के पास रहने के लिए सिर्फ एक ही कमरा था। जिस इमारत में रहते थे उसमें साफ़ पानी, गुसलखाने और हत्ता के टॉयलेट की सहूलत भी मौजूद नहीं थी। इसे पुतिन के बारे में कहा जाता है कि इसका बचपन तंग और तारीक गलियों में दरअसल चूहों का ताक़ुब करता हुआ गुजरा। पुतिन अपने दादा से बड़ा इम्प्रेस था और सोवियत यूनियन के अजीम लीडर्स लेनिन और स्टालिन के पास माहिर बावर्ची के तौर पर वो काम करते थे और पुतिन बचपन में से ही लड़ाई झगड़े की तरफ माइल रहा, यहाँ तक कि झगड़ा करने के जुर्म में बच्चों की अदालत में भी पेश होना पड़ा। 12 साल की उम्र में उसने बॉक्सिंग और जूडो कराटे की तरबियत हासिल करनी शुरू कर दी। उसके बाद मार्शल आर्ट इसकी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बन गया। इसका कद तो 5 फुट 7.5 इंच है, लेकिन वो मार्शल आर्ट में ऐसी महारत रखता है कि अपने से कई गुना बड़ी जिसामत वाले शख्स को भी चित कर लेते हैं। पुतिन तो कई बार खुद ये कह चुके हैं कि जी 50 साल पहले लेनिनग्राड की गलियों ने मुझे एक सबक सिखाया कि अगर कोई लड़ाई ज़रूरी हो जाए तो पहला मुक्का तुम्हारा होना चाहिए। लेनिनग्राड यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री हासिल करने के बाद पुतिन 22 साल की उम्र में रशियन सीक्रेट सर्विस KGB में भर्ती हो गए। 16 साल तक इस एजेंसी के लिए काम करते रहे और KGB में अपने ओहदे को ह्यूमन रिलेशन स्पेशलिस्ट का नाम देते, लेकिन हकीकत में वो इस एजेंसी के लिए क्या काम करते थे ये आज तक किसी को नहीं पता चला। अलबत्ता पुतिन के बारे में मशहूर है कि आज भी इसके बेशुमार ऐसे दोस्त हैं जो मुख्तलिफ खुफिया एजेंसियों से ताल्लुक़ रखते हैं। उसके बारे में ये भी कहा जाता है कि बहुत मजबूत असाब का मालिक है, पुरतशद्दुद हालात से बिल्कुल नहीं घबराता, बदतरीन हालात में भी अपने हवास में काबू रखते हैं। वो लोगों को कंट्रोल करने के फ़न के भी माहिर हैं और उन्हीं क्वालिटीज़ की वजह से वो KGB में तेज़ी से तरक्की करते गए और इस एजेंसी की तरफ से पुतिन को जासूसी के लिए जर्मनी में भेजा गया, जहाँ वो 5 साल रहे। लेकिन हैरत की बात है, वापस आकर उन्होंने अपना तालीमी सिलसिला दोबारा शुरू किया और अपने PhD थीसिस में ये तजवीज़ दी कि रशिया को मुआशी कामयाबी हासिल करने के लिए अपने तवानाई के ज़राए को काम में लाना होगा। इस दौरान 1997 में पुतिन क्रेमलिन में फेडरल सिक्योरिटी सर्विस FSB के सरबराह बने और ये अदारा KGB के बाद क़याम में आया था। इस ओहदे पर काम करने के बाद पुतिन ने सियासत में ऐसा कदम रखा कि वो आज तक वहीं चल रहा है। 1999 में बोरिस येल्सिन
نے پیوٹن کو وزیر اعظم منتخب کیا. اس کے بعد وہ 2 دفعہ صدر منتخب ہوئے، جبکہ 1 دفعہ وزیر اعظم کے طور پہ فرائض سر انجام دی اور اب تیسری بار صدر ہو گئے. ویسے تو پیوٹن کی صدارت کی مدت 2024 تک ہے، لیکن 2020 میں آئینی اصلاحات میں رائے شماری کے بعد اب وہ 4تھی مدت پوری کرنے کے بعد بھی حکمران رہ سکتے ہیں. اس طرح ان آئینی اصلاحات کے بعد پیوٹن 2036 تک صدر کے منصب پہ فائز رہ سکتے ہیں. یعنی 1953 میں سوویت یونین کے حکمران جوزف اسٹالن کی موت کے بعد پیوٹن رشیا کے دوسرے ایسے رہنما ہیں جو سب سے طویل عرصے تک روس پہ حکمرانی کر چکے ہیں. پیوٹن چونکہ روس کو ماضی کے سوویت یونین جیسی سپر پاور بنانے کے عزم کو لے کر اقتدار میں آئی تھی، اس لیے انہوں نے اقتدار ملتے ہی سوویت یونین کے دور کی مخصوص فوجی پریڈ کو بحال کیا اور جوزف اسٹالن کے وہ پورٹریٹس بھی دوبارہ سامنے آنا شروع ہو گئے جن پہ کبھی پابندی تھی. اس کے علاوہ رشیا کی کووڈ ویکسین کا نام بھی سپوٹنک 5 رکھا گیا، سپوٹنک کی مناسبت سے رکھا گیا، جو 1957 میں دنیا کی سب سے بڑی مصنوعی سیٹلائٹ تھی اور سوویت یونین کی طرف سے لانچ کی گئی تھی. پیوٹن اپنے بیانات میں سوویت یونین کے ٹوٹنے کو 20ویں صدی کی سب سے بڑی جغرافیائی تباہی قرار دے چکے اور نیٹو کے روس کے سرحدوں تک پھیلاؤ کے بھی وہ خلاف ہیں. پیوٹن کی شخصیت کے بڑے دلچسپ پہلو ہے کہ کہیں وہ خود ایک سٹنٹ مین اور طاقتور انسان کے طور پہ اپنے آپ کو ظاہر کرتے ہیں، جیسے 2000 میں چچنیا میں ایک جنگی طیارے میں سوار ہو کر گئے، پھر 2011 میں بحر اسود میں ہونے والے رشین بائکرز فیسٹیول میں بھی حصہ لیا انہوں نے. دوسری طرف رشین میڈیا میں پیوٹن کو ایک بہت ہی نرم دل انسان کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے. ایسی تصاویر دکھائی جاتی ہیں جن میں اپنے کتوں سے کھیل رہے ہیں، زخمی ٹائیگرز کی مدد کر رہے ہیں. پیوٹن نے 83 میں سابقہ ایئر ہوسٹس سے شادی کی، لیکن زندگی کے 30 سال گزارنے کے بعد 2014 میں ان کی علیحدگی ہو گئی. لیکن پیوٹن کے بارے میں وہ ہمیشہ یہی کہتی رہی کہ بہت زیادہ محنتی اور کام کرنے والا بندہ ہے، اور اس کی بیٹیاں ماریا اور کیٹرینا ہیں جنہیں دنیا کی نظروں سے تقریباً خفیہ رکھا ہوا ہے. ایک بیٹی کیٹرینا کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ماسکو اسٹیٹ یونیورسٹی میں اعلیٰ انتظامی عہدے پہ فائز ہیں اور ایکروبیٹک راک اینڈ رول مقابلوں میں پرفارم کرتی ہے. کیونکہ بڑی بیٹی تعلیم کے شعبے سے منسلک ہے اور وہ اینڈوکرینالوجسٹ ہے، بلکہ اس میں اسپیشلائز کر رہی ہیں. رشین میڈیا میں ان کا ذکر کبھی کبھار ہی ملتا ہے. رشیا میں جتنے بھی زیادہ عمر کے لوگ ہیں یا بزرگ شہری ہیں وہ پیوٹن کے حمایتی ہیں، پسند کرتے ہیں. دوسری طرف اب نئی نسل میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو تبدیلی کے خواہش مند ہیں، لیکن پیوٹن اپنے خلاف اٹھنے والی ہر ایک آواز سے سختی سے نمٹتا ہے، جس کی مثال الیکسی ناولنی بھی ہے جنہوں نے پیوٹن کے خلاف آواز اٹھائی. حالانکہ نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد نے ناولنی کی حمایت میں مظاہرے بھی کیے، لیکن کوئی بھی مظاہرہ پیوٹن کی حکومت کو اس کے خلاف مقدمات بنانے سے باز نہیں رکھ سکا. اس کے علاوہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پیوٹن کو زیادہ لبرل نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس نے اقتدار سنبھالا تو اکثر عہدوں پہ لبرل خیالات رکھنے والوں کی جگہ کنزرویٹو سوچ رکھنے والوں کو لگایا جاتا ہے، یا ایسے نیوٹرل لوگوں کو تعینات کیا جاتا ہے جو ہاں میں ہاں ملانے والے ہو. اس کے علاوہ پیوٹن کے بارے میں تو یہ بھی مشہور ہے، کبھی بھی جذباتی فیصلہ نہیں کرتا، ہمیشہ فوجی انداز میں سوچتا ہے اور ٹھنڈے دماغ کے ساتھ غیر جذباتی فیصلہ کرتا ہے. ان کو جاننے والے تو کہتے ہیں ان سے دور رہنا، کبھی نہ چھیڑنا ہی بہترین حکمت عملی ہے. لیکن ابھی جو صورتحال ہے اس میں تو چھیڑ چھاڑ ہو چکی ہے. جنگ جاری ہے اور یوکرین کے دارالحکومت کیو کی گلیوں تک پہنچ گئی ہے. اب اس کا انجام کیا ہوتا ہے یہ مکمل طور پہ پیوٹن کے فیصلوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ آنے والے وقت میں کیا حکمت عملی طے کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ سر پیوٹن کی شخصیت اور اس کے ماضی میں کیے گئے فیصلوں میں بہت بات چیت ہو رہی ہے، تاکہ اندازہ تو لگایا جائے کہ آنے والے وقت میں حالات کس کروٹ بیٹھیں گے. اینی وے، انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.